बैक जी प्रोग्राम में गुजरी बैठक और जी गुजरी बैठक मां हूं आरजे साजिदा रफीक थारा नाल जी और वेलकम बैक जी और उन सारा ना मैं खुश आमदीद कहूंगी जरा के फेसबुक ऊपर मारा नाल है चूंकि हम आ गया जी फेसबुक ऊपर लाइव सुना एफएम 89.4 कश्मीर फेसबुक पेज है जी मारो इस ऊपर हम इस वेले प्रोग्राम गुजरी बैठक में लाइव आ गलबात आज का प्रोग्राम हो रही है जी खवातीन की जी अहमियत है उनका जरा हकूक है और मुआशरा में जो उनको किरदार है उस हवाला नाल तदम देखो जी खवातीन जड़ी है सिर्फ घर की जीनत नहीं बल्कि काते पार भी खवातीन को किरदार जुड़ो है वो बड़ो अहम है खवातीन किसी भी शोबा में होवे वो उस्ताद होवे इंजीनियर होवे उस्तानी होवे कारोबारी खातून होवे हर जगह खवातीन ने अपनी जड़ी सलाहियत है उनको लोहो मनवायो है अपनी काबलियत नाल दूजा ना मुतासर कियो है और मुआशरा की गल की जाए तो मुआशरा की जड़ी तरक्की है वह खवातीन के बगैर मुमकिन ही नहीं क्यों कहना चाहिए कि खवातीन की तरक्की जड़ी है वह मुआशरा की तरक्की है और इसके अलावा जी खवातीन अगर यकसा जरा मौका है वे दिता जाए मुख्तलिफ शोबा में तो यकीनन खवातीन जड़ी है वे मर्द का मुकाबला में ज्यादा जिम्मेदार भी हैं और अपनी इस सलाहियत नाल वे बहुत आगे भी जा सके न सिर्फ या कि अपना घर की जड़ी माली कफालत है वह कर सके बल्कि इसका नाल जी वे अपना मुल्क की जड़ी तरक्की है उसमें भी अपनों एक जानदार किरदार अदा कर सके और हमेशा जी खवातीन साबित किया है कि उन्होंने जद भी मौका लभ्यो है उन्होंने अपना जो किरदार है उस नाल जी दूजा ना मुतासर भी किया है अपनी जिम्मेदारियां ना बड़ी चंगी तरीके नाल पूरो भी किया है और हम देखा जी मुआशरा में आज भी जी बाज इलाका में बाज दूर दराज इलाका में जब के हम 21वीं सदी में पहुंच गया जी और दुनिया जड़ी है वह चांद ऊपर पहुंच गई है लेकिन बाज जगह आज भी खवातीन जड़ी है वे मजलूम है खवातीन सिर्फ नाजुक है खवातीन में हम देखा जी खुदकुशी का जरा वाकयात है वे आज भी बहुत ज्यादा तादाद में हो रहे हैं बल्कि हर साल अगर हम अपना मुल्क की गल करें तो ये शरह जड़ी है वह बढ़ती जा रही है जड़ी के यकीनन बहुत ज्यादा अफसोसनाक है और इसके पीछे बहुत सारी वजूहत हैं सबसे पहले तो अगर हम जब भी खवातीन को जो दिन है वह मुनाद है उस ऊपर यो जरूर हम ना देखना चाहिए कि हमने ये वजूहत तलाश करनी है कि जिनकी वजह से खवातीन जड़ी है वो इतना बड़ो कदम चाहें क्योंकि अमूमन यो देखो गया है जी कि खुदकुशी तक कोई भी बंदो चाहे वो मर्द है चाहे वह खातून है उस वेले है जिस वेले उसको जेन बिल्कुल कम करनो यानी कि छोड़ दे बहुत सारा वाकयात हमने अपना इस दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में देखा अपनी इस रियासत आजाद कश्मीर में देखा पाकिस्तान में देखा जिस जगह के बहुत सारी जी खवातीन ने वे अपना बच्चा समेत यानी उन्होंने खुदकुशी की और यो कदम लेनो इतना आसान नहीं बाजा ने अपना बच्चा न छोड़ के जाके खुदकुशी की और एक माह वास्ते कम से कम यो कदम जानो जड़ो है यो आसान नहीं होता और इसके पीछे यकीनन कोई ऐसी वजूहत है कि जिन्ह की वजह से उनको जिस वेले कोई चारो नहीं बचतो जिसले कोई उनकी गल नहीं सुनतो उस वेले आखिर उन्होंने बेबस हो के यो कदम जानो पे यानी अपनी जिंदगी को खात्मो करना पे इसके अलावा देखो जी फिर घरेलू तशद्दुद जो है खवातीन ऊपर दिन ब दिन वो भी बहुत ज्यादा बढ़ते जा रहे हो कितनी दफा हम सुना जी ससु ने जी आग ला छोड़ी तेल छिड़क के उसना साड़ छोड़ो या खामद की कनी थे उसना तशद्दुद को निशानों बढ़ायो गयो या जी रिश्तेदारों की कनी थे तशद्दुद को निशानों बढ़ायो गयो और बास जी जरा दूर दराज पाकिस्तान का इलाका है उन्होंने मत अज भी जड़ी बच्ची है ना उन्होंने नाल बहुत नारवा जो सलूक है वो किया जाए और बाज जगह जी बचपन में ही उनका रिश्ता तय किया जाए बाज जगह उनके बिल्कुल बचपन में शादी करा दी जाए यानी ऐसा ऐसा रवाज जड़ा है वे आज भी आम है और इन्ना ना खत्म करने की बेहद जरूरत है क्योंकि जी मारो तलक जो है वो इस्लाम नाल है और मारो जो दीन है मारो जो मजहब है ना और खवातीन का हवाला नाल उसने बहुत ज्यादा खवातीन ना यानी मर्दा का बराबर जड़ा हकूक है वे दीता है रहमत करार दितो है बच्ची ना और इसके अलावा जी जायदाद में इसको हिस्सो फिर देखो तालीम में इसको बराबर को जो मौको है ये सारी चीज जी है ये हमने हमारा मजहब ने दी थी फिर कैसा हो सके जी हम अपना अपना मुसलमान भी का और अपना मजहब का खिलाफ जाके कोई भी कदम चाह और जी ये चीज सारी खत्म करने की हमना बेहद लोड़ है क्योंकि जब तक हम ये खत्म नहीं कर सा उस वेले तक हमारा माशरा में न हमारा माशरा तरक्की करेगा न हमारा माशरा में सुधार आएगा उसकी वजह यह कि हम हमेशा कहा ना कि खवातीन माशरा को बहुत अहम हिस्सा है खवातीन अगर किसी ने क्यों है ना
کہ وجود زن نال تصویر کائنات میں رنگ ہے تو یہ گل جڑی ہے علامہ اقبال نے ایویں نہیں کہی بلکہ اس کے پیچھے ایک بہت گہرا فلسفہ ہے. اور اس فلسفہ نہ سمجھن کی لوڑ ہے جی. دیکھو ایک کار جڑو ہے خاتون کا بغیر مکمل نہیں ہوتا، ایک مرد خاتون کا بغیر مکمل نہیں ہوتا، معاشرہ خاتون کا بغیر مکمل نہیں ہوتا. پھر ہم کس طریقے جی جڑی ہماری خواتین ہیں جڑی ہماری بچی ہیں انہوں نے نظر انداز کر سکاں. اور ایک چیز جڑی ہمارا معاشرہ میں بہت زیادہ دیکھنے میں آئے وجہ کہ ایک صنفی تضاد جڑو ہے اج بھی بہت زیادہ پڑھا لکھا لوگ جڑا ہے وہ اج بھی صنفی تضاد جڑو ہے اس کو یعنی انہوں کا کارما انہوں کی جڑی بچی ہیں وہ بڑھے یعنی کارما والدین جڑا ہے وہ اپنا جڑی اولاد ہے بچہ اور بچی ماں وہ کاتے ہی فرق کریں. یعنی بچوں اگر پیدا ہوا تو بہت زیادہ خوشی منائی جائے، اس نے بہت زیادہ یعنی سرایو جائے، اس کی ہر چیز کو خیال رکھو جائے، اس کا کھان پین کو خیال رکھو جائے، اس نے پڑھنے سے اچھا ادارہ میں بھیجو جائے. اور اس کا مقابلہ میں بچی جڑی ہے نہ اس کی پڑھائی پر اتنی توجہ دیتی جائے، نہ اس کا کھان پین نہ توجہ دیتی جائے، اور نہ اس کے پیدا ہونے پر زیادہ خوشی منائی جائے. یعنی کہتے ہی وہ بچی جڑی ہے وہ صنفی امتیاز کو ایک شکار ہو جائے. اور اس وجہ سے وہ بچی بہت زیادہ قابل ہونے کا باوجود جب وہ کرتے باہر جائے کسی بھی جگہ، اگر وہ کسی جگہ انٹرویو واسطے جائے کسی جگہ مطلب اس نے جس جگہ کے اپنی جڑی پرفارمنس ہے وہ دسنی ہے اس جگہ وہ اس طریقہ مظاہرہ نہیں کر سکتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ احساس کم تری میں مبتلا ہوا ہے اور جڑوں کہ اس نے کرتے ہی لبے ہوئے اور وہ مطلب اس نے سب کچھ آتا ہوا ہے لیکن وہ بول نہیں سکتا. وہ چار بندہ میں جب ویسے گی وہ اپنا اپنا ہمیشہ دوسرے کو کم تر سمجھے گی، بڑے سمیٹ کے اپنا اپنا ویسے گی. یعنی یوں محسوس ہے گو کہ اس نے لگا ہے کہ یہ سارا لوگ میرا تے بہت زیادہ بہتر ہیں اور ہوں انہوں تے بہت زیادہ کم تر ہوں. اور اسی وجہ سے ہماری جڑی بچی ہیں وہ شاید بعض دفعہ تشدد کو نشانہ بھی بن جائیں، بعض دفعہ جڑو ہے ہراسمنٹ بھی انہوں پر ہو جائے کیونکہ انہوں نے اگے تے مطلب انہوں نے کروں اگر اعتماد ہوگا نا کوئی بھی بچی ہے بچوں ہے بچی اس نے کروں چاہت اعتماد ہے گا نا وہ باہر کسی بھی چیز کو مقابلہ جڑو ہے نا وہ بڑی بہادری نال کرے، بڑا پر اعتماد طریقہ نال کرے. اور اگر ہراسمنٹ کی گل ہو جائے تو اگر کوئی اس طرح کا معاملہ ہے اگر بچی جڑی ہے وہ کروں پورے اعتماد ہے تو یقیناً جی کسی نے ضرورت نہیں ہوتی کہ وہ اس بچی کے نال کوئی اس طرح کی گفتگو کرے یا اس طرح ہراسمنٹ کو اس نے نشانہ بڑھائے. وہ اپنا واسطے بھی آواز چاہے وہ جڑا دوجا لوگ ہیں انہوں واسطے بھی آواز چاہے. جناب یہ چیز ساری جڑی ہے کہ ہم نہ سمجھن کی لوڑ ہے اور ہم نہ اپنی بچیاں نہ جی اعتماد دینا ہے اور انہوں نے تعلیم کا زیور تے آراستہ کرنا ہے کیونکہ انہوں کو کام جڑو ہے صرف چولہا بٹو ہی نہیں بلکہ انہوں نے اور بہت ساری ذمہ داری سنبھالی ہے اور سب تے اہم ذمہ داری بچہ کی پرورش ہے جڑی کہ تعلیم تے بغیر جڑی ہے وہ اس طریقے نال وہ اچھا خطوط اوپر نہیں کر سکتے. خواتین کی جڑی اہمیت ہے وہ بہت زیادہ اور انہوں کو حقوق کو خیال رکھنا اس معاشرہ کو جڑو ہے وہ فرض ہے اور مختلف شعبوں میں انہوں نے یکساں مواقع فراہم کرنا ہم سارا کو فرض ہے. فیس بک کو ہمارا سیشن پہنچے جی اپنا اختتام نہ